चाहे कोई भी शख्स कितना ही काबिल क्यों ना हो, कितना ही एनर्जेटिक क्यों ना हो, कितना ही सिंसियर क्यों ना हो, कितना ही ऑनेस्ट क्यों ना हो, अगर उसके अंदर कर्टेसी नहीं है, इफ़ ही डजंट नो हाउ टू इंटरेक्ट विद पीपल, हाउ टू बी रिस्पेक्टफुली बीन एबल टू प्रेजेंट हिमसेल्फ, यानी उसके अंदर दूसरों का ख्याल ना हो, उसके अंदर दूसरों के लिए एम्पैथी और कनेक्शंस और लिहाज और इस्तिकामत और वो जो कनेक्टिविटी और रेपो जिसको हम कहते हैं वो ना हो, तो आई एम नॉट गोइंग टू कनेक्ट विद हिम no matter what that person is. It doesn't matter at all. But if he doesn't have the courtesy to talk to people or to interact with people, or doesn't have that requisite consideration for the people and his feelings, I'm not going to interact with him. This is my value and I'm not going to go against my values that I had established it. लोगों की मुख्तलिफ वैल्यूज़ होती हैं कि कैरिंग होना चाहिए, वेल्दी होना चाहिए, कंसिडरेट होना चाहिए, टॉलरेंस होना चाहिए, उसके अंदर जो दैट सेंस ऑफ अवेयरनेस उनकी अच्छी होनी चाहिए, उनके अंदर नॉलेज अच्छा होना चाहिए। वो मैं तब काम करूँगा जब ऐसे लोग मेरे साथ काम करेंगे, जब मैं वो करूँगा, मैं ऐसे से काम करूँगा, अदरवाइज़ अगर ऐसा ना हो तो मैं फंक्शन नहीं करूँगा। अगर मेरा बॉस ऐसा हो तो मैं नहीं करूँगा काम उधर, अगर मेरी ये हो तो मैं ये नहीं करूँगा, अगर वो हो तो वो नहीं करूँगा, अगर इस तरह हो तो इस तरह होगा तो मैं इस तरह करूँगा। ये सारी चीज़ें जो मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में अपनी प्रॉपर एक लिस्ट बना ली है वैल्यूज़ की, जो मैंने पहले एग्जांपल दिया आपको, ये वैल्यूज़ ऐसी हैं जिसके इर्द गिर्द में जाते हुए थोड़ी सी मुझे प्रॉब्लम होगी, यानी आई विल नॉट फील कंफर्टेबल कि अगर मैं इन वैल्यूज़ से इधर उधर हो जाऊँ तो। और ये वैल्यूज़ बहुत सारी हैं, बनाते रहते हैं, यानी सबसे बड़ी गलतफहमी ये होती है कि हम वैसी वैल्यूज़ बनाते हैं। मैं तो I don't like that such kind of people. I don't want to function with these people. ऐसा अगर वो ऐसा हुआ तो मैं ऐसा नहीं, I'm not going to do it. देखो इस तरह की जो हम वैल्यूज़ बनाते हैं, स्पेसिफिकली ये जो डेली बेसिस पे हम अपने आप को बताते रहते हैं कि वैसे ये हम अपनी एक्चुअल में मुख्तलिफ़ चीज़ें हम डेली बेसिस पे बनाते हैं। कुछ जो उनकी कैटेगरीज़ हैं वो हमारी वैल्यूज़ होती हैं, हम वैल्यूज़ से इधर उधर जाते हुए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो किसी भी इंसान की जितनी ज़्यादा वैल्यूज़ होंगी उतना ही उस इंसान के साथ काम करना बहुत मुश्किल होता है। मसलन अगर कोई कहे कि मेरी रिक्वायरमेंट है, दीज आर दी थिंग्स आई एम गोइंग टू वर्क एट द वजन, जितनी किसी की कम से कम वैल्यूज़ होंगी, जितनी की कम वैल्यूज़ होंगी, मसलन अपने लिए एक मयार, कम से कम मयार होगा, और ही वुड लव टू फंक्शन एंड वर्क विद एनी वन एवरी वन, जितने उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होगी उतना ही वो हर माहौल के अंदर एडजस्ट होने की सलाहियत होती है। आप किसी भी इन्वायरमेंट में चाहते हो तो कहीं पे आपकी कामयाबी का दारोमदार ये इस बात पे होता है कि हाउ फ्लेक्सिबल यू आर, यानी फ्लेक्सिबिलिटी मीन कि उस माहौल के साथ आपने अपनी वैल्यूज़ एसोसिएट ना की हो कि ऐसा फंक्शन होगा, माहौल होगा तो मैं काम करूँगा, अदरवाइज़ नहीं करूँगा, अगर मैं नहीं करूँगा माई माइंड विल नॉट फंक्शन दैन। इसमें कुछ ऐसी वैल्यूज़ होती हैं जिसको हम बिलीव बनाते हैं। सपोज़ आई बिलीव कि जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो अच्छे गुस्से वाले होते हैं, मतलब ये मैंने वैसी बिलीव बना दिया। आई बिलीव कि इस इलाके के जो लोग हैं ना वो सारे झूठे हैं। आई बिलीव कि वो ये जो लिमिटिंग बिलीव हम बनाते हैं ना अपने आप को ये तसल्ली देने के लिए कि मैं कोई इस तरह कोई हाई फाई या अपना सेल्फ इमेज और अपनी सेल्फ ग्रोथ हम अपने आप को बताते हैं कि नहीं मैं कुछ हूँ, कुछ वैल्यू मेरा एक स्टैंडर्ड है। ये लिमिटिंग, इसको हम लिमिटिंग बिलीव्स कहते हैं। और ये लिमिटिंग बिलीव एक्चुअली में हमें ये सारी सब कुछ झूठ होता है। ये सिर्फ दिमाग अपना निकम्मापन आपके ऊपर हावी करने के लिए करता है ताकि आप ना उसको ज़्यादा छेड़े नहीं। समथिंग इज़ अगेंस्ट योर बिलीव, यू विल नॉट फंक्शन, सो योर ब्रेन विल नॉट हैव टू वर्क हार्ड, यू नो दैट एक्चुअली दिस इज़ व्हाट ही एक्चुअली स्ट्राइव फॉर, बिकॉज वो ऑलरेडी इतना काम करता है तो वो चाहता है कि मुझे ना छेड़ मलंगा, है ना। आपने उनको छेड़ना नहीं, वो हर उस काम को सपोर्ट करता है। हमारा जो पावरफुल जो ब्रेन है, सबकॉन्शियस ब्रेन, जिसमें आपको कम से कम मेहनत करनी पड़ी, जिसमें आपको कम से कम कॉन्शियस जो आपका ब्रेन है उसको जो आर्टिकुलेशन है या जो अंडरस्टैंडिंग है या उसमें मेहनत और समझने की ज़्यादा टाइम गुजारना पड़े उसके लिए, उससे आपको इट विल बी डिफ़िकल्ट फॉर दैट इज़ वाई साइकोलॉजी में वो इस्तेमाल करते हैं कॉग्निटिव डिसोनेंस, कि उसके अगेंस्ट चलना। यानी तो आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब बनने के लिए बहुत ज़रूरी है
کہ آپ اپنی زندگی کی جو بلیف ہے، جو لمیٹنگ بلیف آپ بناتے رہتے ہو اپنے ارد گرد، میں ایسا میں اس گاڑی میں سفر نہیں کر سکتا، میں پیدل نہیں چل سکتا، میں یہ آئی بلیو کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، آئی بلیو کہ جس گھر میں یہ ہو میں یہ آپ اپنے آپ کو کم آئسولیٹ کرتے جاتے ہو اس سوسائٹی سے، اس معاشرے سے، اپنے دوستوں سے، اپنے آپ لوگوں کے ساتھ پھر آپ کا انٹریکشن میں پرابلم ہوتی ہے۔ تو آپ اپنی زندگی میں یہ جو ویلیوز ہیں نا اور یہ جو بلیفس ہیں، اس کو کم سے کم رکھیں آپ، اور صرف ان کے اوپر فوکس کریں جس سے آپ کو فائدہ ہو۔ سپوز عامر خان کا اگر ہے کہ میں مسٹر پرفیکشنسٹ ہوں، تو اس کو فائدہ ہوتا ہے بیکاز یہ بلیوز کہ میں نے کام محنت سے کرنا ہے، تو یہ بلیو ٹھیک ہے، ہارڈ ورکنگ ہونا چاہیے لوگوں کو، اور مجھے ہارڈ ورکنگ لوگ اچھے لگتے ہیں، اور مجھے بھی اچھا لگتا ہے کہ میں ہارڈ ورکنگ ہوں، تو یہ اچھی چیز ہے۔ میں سے وہ چیزیں جس سے آپ کو فائدہ ہو، اس کو آپ نے انالائز کرنا ہے، اور اننیسیسری اپنے نہیں بنانا ہے کہ میرے ساتھ کام کرتے ہوئے لوگوں نے وائٹ کپڑے پہنے ہوں اور یہ بلیک کلر کی واسکٹ پہنی ہو، میرے سامنے جب بھی آئے میرے آفس میں تو یہ پہنا ہونا چاہیے، ادروائز اگر نہیں پہنے گے تو میں ان کا کام نہیں کروں گا۔ یہ اننیسیسری ایک ہم لمیٹنگ بلیف ڈال لیتے ہیں ویلیز اپنے آپ کو نا تھوڑا سا سپیریئر فیل کروانے کے لیے۔ تو ان چیزوں کو، یہ لمیٹنگ بلیفس جو ہے، اس سے بچے رہیں، آپ اپنے اوپر نہ ڈالیں۔ اگر میں ماحول ایسا مثلا لائٹ آن نہ ہو یا یہ نہ ہو یا وہ نہ ہو، تو میں میں اسکول کا کام یا کالج کا یا ہوم ورک نہیں کر سکتا، میں فوکس نہیں کر سکتا۔ جب سورج یا ٹمپریچر اتنا ہو، جب اے سی آن نہ ہو تو میں کام نہیں کر سکتا، جب مجھے رات کو نیند نہیں آتی، اگر اے سی 26 پہ ہو، اگر 22 پہ ہو تو میں کام نہیں کر سکتا پھر، اور اگر لائٹ چلی جائے تو پھر یہ نہیں ہو سکتا ایکچوئل میں۔ یہ مجھے ایون اگر بیک گراؤنڈ کے اندر کوئی بات بھی کر تو مجھے نہیں ہے۔ یہ اپنے دماغ میں نا یہ لمیٹنگ بلیف ڈالنا بند کر دیں ایکچوئل میں۔ کافی کینڈیڈیٹ کے ساتھ میرا انٹریکشن ہوتا ہے، تو وہ اننیسیسری یہ بلیف سسٹم انہوں نے ڈالی ہوتی ہے اپنے اندر کہ میں یہ اس طرح ہوتا تو میں یہ نہیں کر سکتا۔ انٹرویو میں یہ ڈسکلوجر ہوتا ہے، اور اس ڈسکلوجر کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ اس طریقے سے پھر فنکشن نہیں کر پاتا، اس کو وہ رزلٹ ملتا نہیں ہے جو وہ سیکھ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس لیے ہم نے اپنی جتنے بھی زندگی میں جسٹ وانٹ ٹو لیٹ یو نو کہ یو نیڈ ٹو بلیو ان ون تھنگ۔ یہ لمیٹنگ بلیف جو اپنے اندر ڈالتے رہتے ہیں نا ڈیلی بیسس پہ اپنے آپ کو تھوڑا سا اچھا فیل کروانے کے لیے، یہ سب کچھ جھوٹ ہوتا ہے۔ یہ ہماری جو اننیسیسری ویلیوز ہم ڈالتے ہیں نا کہ ان ویلیوز سے ادھر ادھر ہم نہیں جاؤں گا، یہ بھی سب کچھ ایکچوئل میں غلط ہے۔ آپ صرف ان ویلیوز کے پیچھے جائیں جس میں آپ کا اندر جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، تو اس میں آپ کی کیپیبلٹیز باہر آئیں، آپ اس معاشرے کے لیے، اپنی فیملیز کے لیے، اپنے دوستوں اور اس اپنے ملک کے لیے، اور ایون اس دنیا کے لیے ایک کارآمد انسان ثابت ہو جائیں۔ اور آپ نے اگر اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ محنت ہی میں سب کچھ ہے، تو آپ محنت کریں گے اینڈ دین تھنگز یو ول کیپ آن گیٹنگ اٹ۔ اور اگر آپ بلیو کریں گے نہیں کہ نہیں محنت کچھ بھی نہیں ہے، آئی بلیو کہ صرف قسمت سے ہی کام کرتا ہے، تو پھر تو آپ آرام سے بیٹھ جائیں، دین نتھنگ ول ہیپن۔ تو اپنی زندگیوں میں بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو لمیٹنگ بلیوز ہیں اور یہ جو اننیسیسری ویلیوز ہم ایسوسیٹ کرتے ہیں، اس سے اپنے آپ کو اپنی زندگی میں کم سے کم کریں، اس کو نکالیں زندگی سے۔ جسٹ بی فلیکسیبل، جسٹ بی اوپن، جسٹ ورک، جسٹ ایکسپلور یور سیلف، اپنی کیپیبلٹیز کو نکھاریں، اور آپ اپنی جو کیپیبلٹیز ہیں اس سے ایکچوئل میں اس کا استعمال کرنا سیکھیں، کیونکہ آپ کو بہت ساری آپ کے اندر کیپیبلٹی جس کا آپ کو خود بھی نہیں پتہ ہوتا، اس وقت تک آپ کو پتہ چلے گا جب آپ اس کو کریں گے۔ یو ول نیور فائنڈ آؤٹ وٹ یو کین ڈو unless you do all you can to find out. So you have to try everything to find out کہ میں کون سا کام کر سکتا ہوں۔ سب کاموں میں لگیں گے، ہر کوئی کام جب موقع ملے گا اپنی کیپیبلٹیز محنت کریں گے، تو پھر آپ کو پتہ چلے گا نا کہ آپ کون سا کام کر سکتے ہیں اور کون سا کام آپ نہیں کر سکتے۔